बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि व इतरतिहि बेअदद कुल्ल मालूम लक। सामीन व नाज़रीन, आज 14 अगस्त और 2023 साल है। टॉक नेक्सिस के आज के इस प्रोग्राम के साथ राजा आफ्ताब अहमद ख़ान हाज़िर खिदमत है। आज 14 अगस्त की एक सुबह है और हम एक आज़ाद मुल्क के शहरी हैं, और आज़ाद मुल्क के शहरी भी ऐसे हैं कि जिन पर कोई पाबंदी नहीं है, जहाँ आइन की पाबंदी नहीं है, कानून की पाबंदी नहीं है, अखलाकियात की पाबंदी नहीं है, माशरती पाबंदी नहीं है। हम इन पाबंदियों से भी मावरा हो गए हैं। हाज़रीन मोहतरम और सामीन, आज हमें ये सोचना है कि ये पाकिस्तान बना क्यों था, इसका ख्वाब क्या था, इसकी ताबीर व तकमील क्या है। ये पाकिस्तान का ख्वाब जो बर्रे सगीर हिंद व पाकिस्तान के मुसलमान साल हा साल और सदियों से देखते आए थे, उस ख्वाब की ताबीर बर्रे सगीर पाक व हिंद के मुसलमान अकाबरीन ने आल इंडिया पाकिस्तान मुस्लिम लीग की सूरत में इसको ऑर्गेनाइज़ करना शुरू किया और एक कैंपेन चलाई और अंग्रेज़ों से निजात हासिल करने के लिए एक आज़ाद खित्ते की बुनियाद चाहिए और दो कौमी नज़रिया मुतारफ़ कराया, और उस दो कौमी नज़रिए को इंट्रोड्यूस करते हुए बताया कि मुसलमान एक अलहदा कौम हैं, मुसलमानों का रहन सहन अलहदा है। हम एक नज़रियाती रियासत बनाने जा रहे हैं, जिस नज़रियाती रियासत की बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की बुनियाद पर होगी। हमने तवील जद्दोजहद की और उस जद्दोजहद का लीडर हमने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को चुना। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जैसे अकाबर बुज़ुर्गान ने इसकी नज़रियाती तश्कील दी और इसको मुहिम को लेके आगे चले। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना यहाँ से इस जो कैंपेन बन रही थी, यहाँ से वो वापस बरतानिया चले गए। मैं एक वाक़या आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ कि जब कायद आज़म वहाँ से दोबारा वापस आए तो अल्लामा शबीर उस्मानी इस वाक़े के रावी हैं। अल्लामा शबीर उस्मानी ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की नमाज जनाजा भी पढ़ाई थी। उन्होंने बताया कि मैंने एक दिन कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह से सवाल किया कि आप तो यहाँ से चले गए थे, तो आप कैसे वापस आए हैं। उनके पूछने का मतलब था कि अल्लामा इकबाल या वहाँ के दीगर अकाबरीन की में से किसकी दरख्वास्त पे आए हैं। तो कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाक़या इस शर्त पे सुनाया कि जब तक मेरी हयात है आप इस वाक़े को कहीं आगे बयान ना करें। वो वाक़या यूँ बयान किया। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैं इंग्लैंड में एक दिन अपने कमरे में सोया हुआ था और रात के किसी पहर मुझे कमरे में हलचल महसूस हुई और मुझे यूँ लगा कि ज़लज़ला आया है। मैं फ़ौरन उठ के बाहर निकला, बाहर देखा तो बाहर का माहौल बिल्कुल साफ़ था, वहाँ कोई ज़लज़ले के आसार नहीं थे। मैं वापस आया, फिर लेट गया, कुछ देर बाद फिर ऐसा महसूस हुआ, फिर मैं उठा, फिर बाहर गया, फिर बाहर देखा, लेकिन मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा। फिर तीसरी बार जब फिर ऐसे झटका महसूस हुआ, मैंने अपनी आँख खोली और उठ के देखा तो मेरे सामने एक शख्सियत बैठी हुई थी। मैंने सवाल किया कि आप कौन हैं। ये सारी गुफ्तगू इंग्लिश में अंग्रेज़ी में हुई थी। तो आप कौन हैं। उस शख्सियत ने फरमाया कि मैं तुम्हारा पैगम्बर। आपने फरमाया कि मेरे लिए क्या हुक्म है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आपके लिए ये हुक्म है कि आप यहाँ से जाएं और बर्रे सगीर के मुसलमानों की क़ियादत करें, और पाकिस्तान के बनाने का हमने फ़ैसला कर लिया है। ये जो हुक्म था, उस हुक्म को लेके मैं यहाँ बर्रे सगीर पाक व हिंद में आया हूँ। ये इसकी एक रूहानी ताबीर थी और पाकिस्तान का क़याम
14 अगस्त 1947 को अमल में आया और उस रात 27 रमज़ान अल मुबारक भी था। ये उसके रूहानी पहलू हैं। उसके बाद आगे हमने सफ़र शुरू किया कि क़याम पाकिस्तान जब हो रहा था तो हम किस जद्दोजहद से गुज़रे। हमारी हज़ारों और लाखों लोगों की बेआबरू लाशें, बेगोरो कफन लाशें, वो उस जद्दोजहद की अक्कास हैं। हज़ारों इस्मतें हमारी उस राह में कुर्बान हुईं, हज़ारों काफ़िले लुटे, हिंदू बलवाइयों ने हमले किए और हज़ारों लोगों और लाखों लोगों की कुर्बानी दी, हत्ता के छोटे छोटे बच्चों का कत्ले आम किया। ये लुटे पुटे काफ़िले जब पाकिस्तान में पहुँचे तो उन्होंने पाकिस्तान की सरज़मीन पर सजदा किया और अपनी मंजिल करार दिया। लेकिन यहाँ आगे एक नया इम्तिहान था। मुझे याद है मेरे वालिद मरहूम और मेरी खाला, खालू और कुछ बुज़ुर्गों ने मुझे बताया कि हम लोग वहाँ से जब आए तो यहाँ पे एक मानसर कैंप था जिसमें वहाँ से आए हुए मुतासरीन मौजूद थे और वहाँ फ़ी कस एक आदमी के लिए 2 छटांक राशन होता था और उसको वो खा के तो ज़िंदगी का निज़ाम चला रहे थे। इस तरह की मज़दूरियाँ, काम काज अभी पैदा नहीं हुए थे। तो वहाँ पे ताउन की बीमारी फैल गई जिससे उस कैंप में हज़ारों बच्चे जवान वो अपनी जान गंवा बैठे। हम ये सारी मंजिलें तय करते करते हम एक पाकिस्तान की जानिब बढ़ रहे थे और आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन हाज़रीन सामीन, आज सवाल ये है कि हम 76वीं सालगिरह मना रहे हैं पाकिस्तान की। एक छोटी सी दुकान वाला वो भी हर शाम को अपने गल्ले काउंटर को कैलकुलेट करता है कि उसने आज क्या कमाया, क्या पाया, क्या खोया। एक बिजनेसमैन हर महीने बाद, 6 महीने बाद, साल बाद अपना ऑडिट कराता है कि उसने क्या पाया, क्या खोया। हम 76 साल होने के बावजूद हम अपना ऑडिट नहीं कर पाए कि हमारी पॉलिसियाँ कहाँ जा रही हैं, हमने कौम को किस तरफ लेके गए। हम तालीमी अदारों की मयारी क़याम के लिए नाकाम हुए। हमने हर अदारा वो अपने मयार से नीचे गिरा दिया। जब हम 60 की दहाई में ऊपर जा रहे थे और बैनुल-अक़वामी सतह पे हमारा वक़ार बुलंद हो रहा था, हम मुल्कों को कर्ज़े दे रहे थे, हमारी मईशत ग्रो हो रही थी, निज़ाम तालीम हमारा बहुत अच्छा जा रहा था। लेकिन फिर रफ्ता रफ्ता यूँ हुआ कि हम अपना मेयार और वक़ार खोते चले गए। हमने अपने लीडरों के साथ बेवफाई करनी शुरू कर दी। हमने उनको बनाया और बना के तबाह करना शुरू कर दिया। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ क्या हुआ? उसकी फांसी हुई। जिस जज ने फांसी दी उसने इतराफ़ जुर्म कर लिया और वो जज यहाँ घूमता फिरता रहा। उसके बाद नवाज़ शरीफ को मुल्क बदर किया गया, लेकिन वो जज इतराफ़ जुर्म के बावजूद यहाँ पे घूमते फिरते रहे। बेनज़ीर का कत्ल हुआ, वो कातिल यहाँ पे घूमते रहे। लियाकत अली ख़ान का कत्ल हुआ, वो कातिल फैसिलिटेट होते रहे। यहाँ से अमेरिका शिफ्ट हुए, आला यूनिवर्सिटियों में पढ़ते रहे, एबटाबाद के आलीशान घरों में रहते रहे। ये कौन था जो उनको फैसिलिटेट कर रहा था और उसका एहतसाब क्यों नहीं हो सका? और फिर हमने एक लीडर अभी उभारा और उसका नाम इमरान ख़ान है। इमरान ख़ान को फिर वो जबर के साथ 200 केसेस हमने उस पर बनाए, लेकिन उसके बावजूद कानूनी और आइनी तौर पर जब वो जेल जाने की पोजीशन में नहीं आया तो फिर हमने एक केस ऐसा बनाया कि ज़बरदस्ती से उसको जेल में डाल दिया। और फिर हमने कहा कि पिछले इलेक्शन में उन्होंने 2.25 करोड़ लोग वोट लिए थे, तो हमने उनके 2.25 करोड़ लोगों को आज़ादी का हक का जश्न मनाने की इजाज़त इस बार नहीं दी। इस बार पीटीआई का झंडा फ़रोख्त नहीं हो सकता। इस बार पीटीआई का कोई कारकुन जुलूस नहीं निकाल सकता। इस बार कोई पीटीआई का कारकुन जश्न आज़ादी के नारे नहीं लगा सकता। हाँ, किसी की पसंदीदा जमात वो कैंप लगा सकती है,
ان کے جھنڈے لگ سکتے ہیں، ان کے انتخابی نشان چل سکتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے سوچ کا اور لمحہ فکریہ کا موقع ہے۔ ہم نے اپنا ٹیلنٹ یہ گزشتہ چند سالوں میں لاکھوں نوجوان ملک سے باہر چلے گئے، مایوسی کے انتہاؤں کو پہنچ گئے۔ ہمارے لیڈر ملک سے باہر رہنے پہ مجبور ہیں، اور وہ ٹیلنٹڈ ہونے کے باوجود، ڈیلیوری ہونے کے باوجود، ان پہ صرف فرد جرم یہ ہے کہ وہ اسٹیٹ کے وفادار ہیں، وہ ملک و ملت کے وفادار ہیں، وہ صرف کسی ایک ادارے کے وفادار نہیں ہیں۔ یہاں سے بہت بڑے مذہبی اسکالر ڈاکٹر طاہر القادری کو ملک بدر ہونا پڑا۔ ان کا جرم کیا تھا؟ ان کا جرم صرف یہ ہے کہ وہ شعوری کمپین چلا رہے تھے، تعلیمی ادارے بنا رہے تھے، لوگوں کو شعور دے رہے تھے، آئین کی کتابیں پڑھا رہے تھے، آئینی حقوق بتا رہے تھے۔ یہ ان کا جرم ہے۔ گزشتہ 5-6 سال سے وہ ملک سے باہر رہنے پہ مجبور ہیں، اپنے لوگوں سے دور رہنے پہ مجبور ہیں، لیکن ان کی وفا میں ایک ذرہ برابر رائی برابر فرق نہیں آیا۔ سوچنے والوں کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے۔ یہ ضرور سوچئے گا، یہ ضرور دیکھیے گا، آپ پاکستان کو کہاں لے کے جانا چاہتے ہیں، اور پاکستان کو اور کتنا زوال پذیر کرنا چاہتے ہیں۔ ہم نے اس ساری جدوجہد میں ہم نے دیکھا کہ جن لوگوں کا کردار تھا وہ اپنا کردار ادا نہیں کر پا رہے، اور لوگ فرسٹریٹ ہیں، لوگ مایوس ہیں، پریشان ہیں۔ اس آزادی کے موسم میں، اس آزادی کے دن پہ وہ لوگ تو خوشیاں منائیں جو بچے ہیں، جن کی ذمہ داریاں نہیں ہیں، وہ تو جھنڈے لہرائیں، وہ تو آزادی کے گیت گائیں، لیکن جن لوگوں کی ذمہ داری تھی، جن لوگوں نے سوچنا تھا، جن کو ملک پہ ٹریک پہ لے کے جانا تھا، وہ آج کے دن ضرور بیٹھ کے سوچیں کہ ملک کہاں سے کہاں چلا گیا۔ میں نے اس صورتحال کو محسوس کرتے ہوئے اپنے کچھ دوستوں کے جو آسانی سے دستیاب تھے ان کے خیالات بھی قلم بند کیے ہیں، اور وہ بھی آپ کے سامنے گوش گزار کروں گا۔ تو حاضرین محترم، یہ آج کی جشن آزادی جہاں ہمارے لیے خوشی کا سماں ہے، وہاں ہمارے لیے سوچ کا سماں ہے۔ ہمیں اس کو سوچنا ہے کہ یہ پاکستان وہ پاکستان نہیں ہے جس کا ہم نے خواب دیکھا تھا، ہمارے اکابرین نے خواب دیکھا تھا، اور ہمیں وہ پاکستان بنانا ہے جس کا ہمارے بزرگوں نے، اکابرین نے، ہمارے اجداد نے خواب دیکھا، جس کے لیے تکلیفیں اور صعوبتیں برداشت کیں۔ ہمیں اس پاکستان کے قیام کے لیے ہمیں جد و جہد کرنی ہے، ہمیں پرامن جد و جہد کرنی ہے، پرمغز جد و جہد کرنی ہے، وی این والی جد و جہد کرنی ہے، اور پاکستان کو وہاں لے کے جانا ہے جہاں پہ پاکستان کا عالمی قوتوں میں مقام ہے، اور اس کے لیے ہم سارے جد و جہد کریں گے تو ہم پاکستان کو کامیاب و کامران ملک بنانے میں کامیاب ہوں گے۔ پاکستان کی سلامتی کے لیے ہم دعا گو ہیں۔ پاکستان سدا پھلے پھولے اور دنیا عالم میں راج کرے۔ ہماری دعائیں اس ملک کے لیے، اس ملک میں بسنے والوں کے لیے اور عالم اسلام کے لیے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور ہمیں اس میں اپنی جد و جہد شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 14 اگست ہے اور ہم پاکستانی قوم 76ویں سالگرہ یعنی یوم آزادی منا رہے ہیں، جس میں سب سے پہلے تو میں پاکستانی قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ پاک نے ہمیں یہ آزاد خطہ عطا فرمایا۔ مگر ایک سوال بھی ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے جس اسلامی فلاحی ریاست کے قیام کے حصول کے لیے جدوجہد کی، اور یہ خطہ جسے آج ہم پاکستان کہتے ہیں، حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے، تو کیا 76 سال اتنے کے بعد ہاں یہ اسلامی فلاحی ریاست بن سکی؟ میں تو بلکہ اسے یوں کہوں گا، یہ پون صدی کا قصہ ہے، 2-4 دنوں کی بات نہیں، خود ہم نے بگاڑا ہے اس کو، دشمن کی اوقات نہیں۔
ہر شعبہ زندگی کو دیکھیں تو وہ تباہی کے دہانے پر کھڑا ہے۔ آپ ایجوکیشن کو لیں تو اس میں بھی ایک طبقاتی تقسیم نظر آتی ہے۔ جو ایلیٹ کلاس ہے اس کا ایجوکیشن سسٹم اور ہے، اور لوئر کلاس کا ایجوکیشن سسٹم اور ہے۔ اور ایجوکیشن سسٹم میں جتنی تباہیاں موجود ہیں، نہیں ہو سکتا کہ جب تک یہ سسٹم درست نہیں ہوگا کہ ہم اسے ایک اسلامی فلاحی ریاست بنانے میں کامیاب ہو سکیں۔ جن درسگاہوں میں تعلیم و تربیت کا کام ہونا تھا، آج انہی درسگاہوں کے اندر انسان نما درندے بیٹھے ہوئے ہیں جو بہنوں بیٹیوں کی عزتیں تار تار کر رہے ہیں۔ ایک باپ اپنی بیٹی کو برقع عبایا پہنا کر یونیورسٹی تک لے جاتا ہے تاکہ وہ علم کے حصول اور تعلیم و تربیت کے مراحل سے گزرے، مگر وہاں پہ بیٹھے انسان نما درندے اس کی عزت کو تار کر دیتے ہیں۔ ایک بھائی اپنی بہن کو اس کی عزت سنبھالنے ہوئے یونیورسٹی کالج تک لے جاتا ہے، مگر اسے نہیں پتا کہ اس کی وہ بہن بیٹی عزت کے ساتھ واپس بھی پہنچ پائے گی کہ نہیں۔ آج 76 سال بیت چکے ہیں، مگر ہم اس کو اسلامی فلاحی ریاست بنانے میں ناکام ہیں۔ اس لیے آئیے پوری قوم کا اس میں حق بنتا ہے کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ جو آزاد خطہ ہمیں عطا فرمایا تھا، اسے اسلامی فلاحی ریاست بنانے کے لیے اپنا رول پلے کریں، اور یہ جو طبقاتی تقسیم ہے اس کے خاتمے کے لیے اپنی جدوجہد کریں۔ اللہ پاک ایسی ہزاروں یوم آزادیاں ہمارے نصیب میں کرے، ہمارے مقدر میں کرے، اور ہم ایسے ہی اس کو مناتے رہیں۔ اللہ کرے کہ میری ارض پاک کو کسی بھی دشمن کی نظر بد نہ لگے، اور یہ اسی طرح لہلہاتا رہے اور ہم خوش رہیں۔